बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल। दो खबरें, एक तो अभी जस्टिस याहिया अफरीदी साहब ने कमान संभाली नहीं है और जस्टिस काजी फायज ईसा के असरात, अल्लाह का शुक्र ये है कि पाकिस्तान के ऊपर से और पाकिस्तान के निज़ाम अदल के ऊपर से यूं लग रहा है जैसे मिटना या हटना शुरू हो गए हैं। ये एक अच्छी खबर है। गो के आज आखिरी दिन है, दिन था जिसको यूं कहिए कि काजी फायज ईसा का, और काजी फायज ईसा ने आज मुकदमात की समाअत की। कल वो केसेस की समाअत नहीं करेंगे और कल वो चैम्बर वर्क करेंगे और उनका जो शेड्यूल है आखिरी हफ्ते का वो भी जारी कर दिया गया है। और उसके अलावा कल वो जो बुनियादी इंसानी हुकूक का मकबरा उन्होंने तामीर किया हुआ है वो भी उसका भी इफ्तिताह करेंगे। अब यकीनी तौर पे वो पाकिस्तान के लोगों के लिए होगा कि जनाब देखिए यहां पाकिस्तान के अंदर इंसानी हुकूक जो है वो दफन किए गए, नंबर 1। और नंबर 2, पहले कहा गया था जी वो खाना नहीं ले रहे, 20 लाख रुपए। अब इतलात आई हैं कि कुछ जोहराना है, उसके मेजबान जस्टिस याहिया अफरीदी होंगे। फिर कहा जा रहा नहीं वो सरकार के खर्चे से नहीं होगा। काजी साहब जो है उनका हर तराशा हुआ बुत अपने ही हाथ से टूटेगा। खैर, अब खबर आज की ये नहीं है। खबर आज की ये है कि इमरान खान को लेकर आओ और आज ही मेरी अदालत में लेकर आओ। ये ऑर्डर दिया जस्टिस सरदार इजाज इसाक खान ने। मैं आपको बताना ये चाहता हूं कि आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 2 जजेस के सामने इमरान खान से मुलाकातों के मुतालिक 2 दरखास्तें थी। एक उनके वकला की मुलाकात के हवाले से थी जिसपे तौहीन अदालत का नोटिस था, और ये मुकदमा लगा हुआ था जस्टिस सरदार इजाज इसाक खान साहब की अदालत के अंदर। और जो दूसरा मुकदमा है वो लगा हुआ था जनाबे आमिर फारूक साहब की अदालत के अंदर, जो चीफ जस्टिस है, और आप उनके मुतालिक जानते ही हैं कि वो क्या कुछ करते हैं। अब हुआ ये कि आप ये समझिए कि जो आमिर फारूक साहब की अदालत के अंदर केस था वो इमरान खान की बहन नौरीन न्याजी की जानिब से था, तो सरदार इजाज इसाक खान साहब की अदालत में वकला की जानिब से था कि दोनों अलग अलग मुलाकातें करना चाहते हैं। अब हुआ ये, जस्ट आमिर फारूक साहब क्या होम्योपैथिक किस्म का ऑर्डर दे सकते हैं, उन्होंने वही किया। उनका देखिए अगर 25 अक्टूबर तक इमरान खान से मुलाकातों के ऊपर पाबंदी है तो यूं किया जाए कि 26 तारीख को इमरान खान से उनकी बहन की मुलाकात करवा दी जाए, यानी अगर पाबंदी है तो ये कर दिया जाए, अगर हो जाए तो वो हो जाए, और समाअत 28 अक्टूबर तक उन्हें मुलतवी कर दी गई। नंबर 2 मामला जो था वो जैसे सरदार इजाज इसाक खान साहब के सामने आया तो उन्होंने सबसे पहले ये कहा कि यूं कीजिए कि 2.5 हफ्ते हो गए हैं इमरान खान की उनके वकला से मुलाकात नहीं हुई, तो आप यूं कीजिए सुप्रीडेंट अडियाला जेल जो है वो इमरान खान के वकला की वीडियो लिंक के जरिए उनसे मुलाकात करा दें या उनकी बात करा दें ताकि वो दोनों आपस में डिस्कस कर लें। और साथ ही उन्होंने पीटीए को, पाकिस्तान टेलीकम्युनिकेशन अथॉरिटी को कहा कि इंटरनेट की जो बिला तातुल फराहमी है वो भी यकीनी बनाई जाए। अब जब ये मामला उनके सामने आया तो इस दौरान जो वकील थे उन्होंने ये बताया कि इससे पहले जो इलेक्शन कमीशन है उसने वीडियो लिंक को ऑर्डर दिया था, लेकिन हुकाम की जानिब से उसके ऊपर अमल दरामद नहीं किया गया था। तो उसके बाद सरदार इजाज इसाक खान साहब ने कहा ठीक है, उसको छोड़िए वीडियो लिंक को, आप यूं कीजिए कि इमरान खान को आज ही अदालत लाकर, इस्लामाबाद हाई कोर्ट में लाकर उनके वकला से उनकी मुलाकात करवाई जाए। अच्छा, अब जब ये सारी बातें हुई तो इस दौरान जो क्या कहते हैं कि सरकारी वकील थे उन्होंने भी बातचीत की, और एडिशनल अटॉर्नी जनरल ने ये ऑर्डर के ऊपर जब एतराज किया कि तौहीन अदालत केस में ऐसा ऑर्डर जारी नहीं कर सकती, तो जैसे सरदार इजाज इसाक खान ने सरकारी वकील से पूछा कि आप ये कह रहे हैं कि अदालत इतनी बेबस है कि तौहीन अदालत में सजा तो दे सकती है लेकिन ऑन गोइंग कंटेम्प्ट पर कोई कार्रवाई नहीं कर सकती। आपकी ये बात गैर मंतकी है और इस नुक्ते पर मैं आपको एक जजमेंट लिखकर भी दे दूंगा। यानी वो पीछे नहीं हटे। जब उन्होंने ये ऑर्डर दिया कि आप ये सब कुछ आज ही उनकी जेल के अंदर मुलाकात करवाएं, और फिर उन्होंने साथ ही ये कहा कि मुझे ये पता है कि आप मेरे ऑर्डर के ऊपर अमल नहीं करेंगे लेकिन मुझे ऑर्डर करने दें। कल आपको एहसास होगा कि आप क्या कर रहे थे, लेकिन ये अदालत तो अपना दुरुस्त ऑर्डर करे ना, यानी अदालत तो अपना हक अदा करे। जब ये सारी बातें हो गई तो उन्होंने एक और बात कहा, उनका देखिए जो सुप्रीडेंट अडियाला जेल है वो भी तो बगैर किसी वाक़े के आज जेल से हाईकोर्ट आ गए हैं, तो इमरान खान को भी अदालत में पेश किया जा सकता है। तो फिर इमरान खान ने कहा कि जब उनको कहा गया जी सिक्योरिटी थ्रेट अलर्ट्स हैं, तो उन्होंने कहा कि इन सिक्योरिटी थ्रेट अलर्ट्स की हकीकत क्या है, मैं उसकी तह में जाऊंगा, जिन्होंने ये रिपोर्ट्स लिखी है उनको इन कैमरा अदालत में बुलाकर पूछूंगा और रिपोर्ट लिखने वालों से कुरान पाक के ऊपर हल्फ लूंगा
تو ان کا اگر آپ میرے آرڈر کے اوپر عمل درآمد نہیں کریں گے تو کل کو آپ کو وجوہات بتانی پڑیں گی، سیکیورٹی تھریٹس کی وجہ بنائیں گے تو وہ بھی لانا پڑے گا، اور عدالت دیکھے گی کہ سیکیورٹی تھریٹس صحیح بھی ہیں یا صحیح نہیں ہے۔ اور پھر ان کا کہ آپ یہ کیا کر رہے ہیں، آپ یہ شیر آیا روزانہ کر رہے ہیں، کل کو یہ سیکیورٹی تھریٹ الرٹس جاری کیا کریں گے، ان کی رپورٹس کو کوئی سنجیدہ لے گا ہی نہیں ہے۔ جب یہ ساری باتیں ہوئیں تو اب ظاہر ہے کہ انہوں نے یہ بھی کہہ دیا کہ عمران خان کے وکلا سے ملاقات نہ کرانا اور پابندی جو ہے وہ توہین عدالت ہے۔ تو اس کے بعد کیا ہونا تھا؟ اس کے بعد یہ ہونا تھا سپرڈینٹ اڈیالہ جیل نے آنا تھا اور سیکیورٹی تھریٹ الرٹ جاری کرنے والوں نے آنا تھا۔ تو جناب اس کے بعد وہی ہوا جو تگڑا جج جب کھڑا ہو جائے تو ہوتا ہے۔ اس کے فوراً بعد اب عمران خان کی ویڈیو لنک کے اوپر تو چھوڑیے، یا اسلام آباد ہائی کورٹ لا کی ملاقات کے حوالے سے بھی اپنی جگہ پہ چھوڑ دیتے ہیں۔ اب اطلاعات یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف سے رابطہ کیا گیا ہے اور ان کے 3 وکلا، جس میں سلمان اکرم راجہ صاحب ہیں، جس میں فیصل چوہدری صاحب ہیں، اور شعیب شاہین کی جو ملاقات کرانے کا فیصلہ کر لیا گیا ہے۔ یعنی اس سے پہلے جو سیکیورٹی تھریٹ الرٹس تھے اور بہت ساری باتیں تھیں، جیسے ہی جج صاحب نے ایک آرڈر دیا، تگڑا آرڈر دیا، پھر انہوں نے اگلی بات بھی کی کہ مجھے پتا ہے کہ میرا آرڈر نہیں مانیں گے، لیکن اس کا حل بھی موجود ہے کہ اڈیالہ جیل کے سپرڈینٹ آئیں گے اور اس کے بعد سیکیورٹی تھریٹ الرٹس جاری کرنے والے آئیں گے، تو فوری طور پہ درمیانی راستہ نکال کے عمران خان کے وکلا سے ملاقات کے حوالے سے ان کو بتا دیا گیا کہ آپ کی ملاقات اڈیالہ جیل میں آج ہو جائے گی۔ اب اس سے آپ اندازہ لگائیے کہ چیزیں کیسی ہوتی ہیں، اور آپ کو تھوڑا سا وہ کرنا پڑے گا، تگڑا قسم کا کچھ آرڈر کرنا پڑے گا۔ اور یہ فرق ہے کیونکہ قاضی صاحب کے ہوتے ہوئے کسی کو کوئی پریشانی نہیں تھی، ان کو پتا تھا کہ نظام ہمارے پاس ہے۔ قاضی صاحب وہی کچھ کر رہے تھے جو جسٹس عامر فاروق صاحب نے آج کیا کہ اگر پابندی ہے تو پابندی ہٹ جائے تو ملاقات کروا دیجیے گا۔ دوسرے جج نے اسی عدالت کے ذرا تگڑا فیصلہ دیا تو ملاقات تو آج ہی ہو گئی ہے۔ اور کل ایون جسٹس عامر فاروق صاحب کی عدالت کے اندر نورین جو نیازی صاحبہ کی درخواست کے اوپر سلمان اکرم راجہ صاحب نے ان کو ذرا احساس دلانے کی بھی کوشش کی کہ حضور آپ نے تو کہا تھا ملاقات نہیں ہو سکتی، لیکن ہم نے اس دوران مینج کر کے ملاقات بھی کر لی ہے۔ لیکن عامر فاروق صاحب آپ جانتے ہیں کہ انہوں نے قسم کھائی ہوئی ہے کہ انہوں نے یہی ہومیوپیتھک قسم کا کام کرنا ہے۔ اب ایک اور خبر ہے اور وہ اڈیالہ جیل سے ہے۔ اڈیالہ جیل سے خبر یہ ہے کہ کل اسلام آباد ہائی کورٹ نے ضمانت منظور کی تھی بشا بی بی صاحبہ کی، اور کل ججز موجود نہیں تھے، اور ججز موجود نہ ہونے کی وجہ سے کیا ہوا کہ کل ان کے مچلکے جمع نہیں ہو سکے تھے۔ تو مچلکے جمع نہ ہوتے تو روپکار بھی جاری نہیں ہونی تھی۔ تو آج باقاعدہ مچلکے جمع ہوئے، ان کی روپکار جو ہے وہ جاری ہوئی، اور پی ٹی آئی کے وکلا روپکار لے کر اڈیالہ جیل پہنچے۔ تو اب سے تھوڑی دیر پہلے بشا بی بی کو مجموعی طور پہ ان کے اوپر اس دوران 15 کیسز بنائے گئے تھے، اور تقریباً 267 دن جیل کاٹنے کے بعد اب سے تھوڑی دیر پہلے بشا بی بی اڈیالہ جیل سے رہا ہو گئی ہیں۔ تحریک انصاف کے ذرائع یہ بتا رہے ہیں کہ وہ یہاں سے رہا ہونے کے بعد بنی گالہ جائیں گی۔ تو یہ ایک منظرنامہ ہے۔ اب اس کو بہت سارے لوگ کہیں گے جی وہ ڈیل ہو گئی ہے۔ میں صرف ایک بات کہنا چاہتا ہوں، بشا بی بی کی کردار کشی کی گئی، ان کے اوپر عدت جیسا بیہودہ کیس بنایا گیا، ان کو 9 مئی کے کیسز میں ڈالنے کی کوشش کی گئی، ان کے حوالے سے پراپوگنڈا کیا گیا کہ وہ عمران خان کے خلاف وعدہ معاف گواہ بن گئی ہیں۔ ایون یہ کہا گیا کہ خدا نخواستہ ان کی عمران خان سے علیحدگی کی باتیں، اس قسم کا بیہودہ کام بھی میڈیا کے اندر ہم نے باقی جگہوں کے اوپر چلایا، اور ہم نے یہ دیکھا کہ وہ میڈیا کے اوپر یہ بھی چلایا گیا کہ ان کی ایک ڈائری اور بہت کچھ گند ہوا، لیکن وہ نہ تو بشا بی بی نے کوئی عمران خان سے علیحدگی اختیار کی، نہ وہ عمران خان سے کوئی انہوں نے وعدہ معاف گواہ بنی، حتیٰ کہ ان کو بنی گالہ شفٹ کیا گیا تھا سب جیل قرار دے کے، انہوں نے عدالت سے رجوع کیا اور کہا کہ مجھے واپس اڈیالہ جیل منتقل کرو۔ تو وہ عمران خان کی کمزوری نہیں بنی، آج وہ رہا ہو کے واپس چلی گئی ہیں۔ اس طرح تحریک انصاف کے بہت سارے لوگوں نے بڑی دلیری کے ساتھ، بڑی بہادری کے ساتھ اور بڑی گریس کے ساتھ جیل کاٹی ہے، جو ہر کسی کے بس کی بات نہیں ہوتی۔ تو یہ اب تک کی اپڈیٹس تھی، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ خدا حافظ۔